अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। शादी एक मेगा इवेंट बनता जा रहा है जो कि इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से गलत है और बहुत सारी गलत चीजें उसमें हो रहा है जिसको हम बआसानी रोक सकते हैं। और इससे सोसाइटी में बहुत सारे गलत ट्रेडिशन और नॉर्म्स पैदा हो रहे हैं और इसके वजह से बहुत सारे गरीब लड़कियों की शादी नहीं हो रही। शादी में जो खुराफात हो रहे हैं उसमें दोनों जिम्मेदार हैं, लड़का वाले भी लड़की वाले भी। शादी में दो चीजें अहम है निकाह में। एक तो मेहर दे करके शादी की जाए, मेहर दे करके निकाह की जाए, और दूसरा वलीमे की दावत जो लड़का वाला करेगा। लड़की के ऊपर किसी तरह का कोई बर्डन नहीं है कि वो समाज को खाना खिलाए, सोसाइटी को खाना खिलाए और एक भीड़ को, गैदरिंग को बुलाए, बल्कि ये उसके ऊपर बहुत बड़ा बर्डन है। और सिर्फ निकाह होगी, और निकाह में तो मस्जिद में हो निकाह या घर में हो, और जो लोग आए हैं लड़की लेने के लिए तो वो कम से कम लोग आए, 5 लोग आए, 10 लोग आए, लेकिन सिर्फ उन्हीं के खाने का इंतजाम हो और घर वाले का, जो घर के लोग हैं उनका हो। बाहर वालों को दावत का कोई मतलब ही नहीं बनता शादियात में। और इवन लड़की के जो रिश्तेदार हैं जो बाहर से आते हैं उनका भी आने का कोई लॉजिक नहीं बनता, क्योंकि वो भी एक अननेसेसरी बर्डन है। उनके लिए गेस्ट हाउस किया जाएगा, उनके लिए होटल किया जाएगा, उनके लिए रूम का इंतजाम किया जाएगा, और उनके लिए भी सारी चीजें एक तरह से कोशिश की जाएगी। तो लड़की के शादी को अननेसेसरी एक मेगा इवेंट बना दिया जा रहा है। और उसमें जैसे रस्म है, कुछ हल्दी के रस्म है, मेहंदी के रस्म है, ये सब पर्सनल इवेंट है, घर के इवेंट है। इसको भी पब्लिक इवेंट बना दिया जा रहा है। लोगों को दावत दी जा रही है, उसमें खाना भी खिलाया जा रहा है, और उसमें बेहतरीन डेकोरेशन हो रहा है। और बहुत सारी चीज तो ऐसे गलत हो रही हैं कि बहुत सारे लोग, लड़कियां और लड़के, मतलब नाजेबा हरकत कर रहे हैं, डांस कर रहे हैं। और खास करके ये जो पाकिस्तानी ड्रामा है, इनको देख करके मुसलमानों में, हिंदुस्तान में बहुत बिगाड़ आ रहा है। ये पाकिस्तानी ड्रामा में जितने भी आते हैं वो बेसिकली ड्रामा ही है मुसलमान होने का, और मुसलमान का कोई चीज उसमें बाकी नहीं रहता। न सरों पे दुपट्टा होता है, न पर्दा होता है, न सतर का ख्याल होता है, और सारी उरियानियत अलग है। तो उसको देखा देखी लोग यहाँ पे भी बिगाड़ पैदा हो रहा है। तो खैर वो रीजन तो नहीं होना चाहिए भाई, हमें अपना दिमाग लगाना चाहिए। तो शादी को जितना आसान करें, सिंपल करें, उतना ही हमारे सोसाइटी के लिए बेहतर है। हालात जिस तरह से खराब हो रहे हैं, जिस तरह से मुसलमानों के ऊपर अजाब आ रहे हैं, लोग मुसलमानों के ऊपर टूट पड़ रहे हैं, उसके बावजूद भी अगर मुसलमान अपनी इस्लाह नहीं करता, गौर फिक्र नहीं करता, तो फिर बहुत मुश्किल है। हम दीन, सिर्फ नमाज को दीन समझ बैठे कि भाई नमाज तो पढ़ रहे हैं, नमाज ही है। भाई नमाज दीन का एक रुकन है। नमाज के अलावा सारे मामलात वो बहुत अहमियत के हामिल है। होता यह है कि बहुत ज्यादा लेविश शादी होने की वजह से लड़की वालों की जब बहुत ज्यादा खर्च हो जाती है तो लड़कियों को मीरास से महरूम कर दिया जाता है। और ये सबसे बड़ा गुनाह है, क्योंकि अल्लाह ताला ने मीरास के मामले में तिलका हुदूदुल्लाह कहा है, ये मेरी हद है, तलाक के मामले में भी और मीरास के मामले में भी तिलका हुदूदुल्लाह। तो लोग लड़कियों को नहीं देते मीरास, उसके भाई बाद में विरासत में हिस्सा नहीं देते। क्यों भाई? क्योंकि हमने तो भाई 40 लाख 50 लाख शादी में खर्च कर दिया, और इतने खर्च कर दिए तो वो तो हो गया, हमने इतना जहेज दे दिया, 40-50 लाख का जहेज दे दिया, तो हम अब क्या दे विरासत में? तो भाई ये आपको देने कौन बोला था? क्या ये सवाब की नीयत से था? तो आप तो कल्चर को फॉलो कर रहे हैं ना, लोगों को दिखाने के लिए आप कर रहे हैं। अगर लड़का वाला आपको रजिस्ट करते मांगता है, लड़का वाला आपको ये कहता है, जहेज मांगता है, तो ऐसे लड़कों से शादी मत करें। बल्कि मेहर दे करके निकाह करने का हुक्म है कि मेहर दे और निकाह करें। लड़की वाले के ऊपर कोई खर्च, कोई एक्स्ट्रा बर्डन होना ही नहीं चाहिए। लेकिन बहुत सारे लोग जो है, जो बिजनेसमैन हैं या जो भी लोग हैं, अब उनकी एक सर्किल है, एक सोसाइटी है, तो कहते भाई हमने इतने लोगों का खाना खाया, फिर इतने लोग हमारे आएंगे, उनको कैसे नहीं हम खाना खिलाएंगे। तो भाई ये एक मौका था
لوگوں کو جب آپ دعوت نہیں دیتے ہیں کسی بھی، چاہے وہ غیر مسلم ہو کوئی بھی، تو پوچھے گا بھائی آپ نے ہمیں دعوت نہیں دیا ہے لڑکی کی شادی، تو آپ کو بتانے کا موقع تھا کہ بھائی لڑکی کا کوئی کھانا ہی نہیں ہے، لڑکی کے یہاں کوئی ریسپشن ہی نہیں ہے، ریسپشن لڑکا والے دیں گے، ہمارے یہاں تو صرف نکاح کا معاملہ تھا، نکاح ہوا چلے گئے، 5 لوگ آئے بارات میں، 10 لوگ آئے ان کو کھانے کا اہتمام کر دیجئے، عام عوام کو، پبلک کو، محلے والے کو بلانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، محلے والے کو بلانے کا کوئی کنسپٹ ہی نہیں ہے شادی میں، جو لوگ لڑکے کے ساتھ آئے ہیں آپ ان کا کھانے کا اہتمام اگر 4 5 لوگ کا 10 لوگ کا کرتے اس سے کوئی، اس میں کوئی خرچ نہیں آتا۔ اور ان سب برائیوں کو اگر نہیں روکا گیا تو ہوتا کیا ہے کہ لوگوں کے لیے جو دوسرے لوگ ہیں سوسائٹی میں ان کے اوپر ایک برڈن آ جاتا ہے کہ ہمیں بھی ایسا کرنا ہے، ہمیں بھی ہلدی میں کھلانا ہے، مانجھا میں کھلانا ہے، ہمیں بھی بہترین طریقے سے ہوٹل کرنا ہے، ریزورٹ کرنا ہے۔ یہ سراسر مطلب ایک طرح سے گناہ بھی ہے اور ایک طرح سے فضول خرچی بھی ہے۔ اور فضول خرچی کے بارے میں قرآن میں آتا ہے ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، یہ فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی، فضول خرچی کرتے ہیں ضرورت سے زیادہ خرچ کرنے کو، کسی بھی چیز میں ضرورت ہے ہی نہیں، زبردستی آپ ہوٹل کر رہے ہیں، زبردستی لوگوں کو بلا رہے ہیں، اس کی کوئی نہ سنت سے ہے یا نہ کوئی آپ کو فرض ہے، زبردستی آپ ریزورٹ لے کے جا رہے ہیں، کیوں لے کے جا رہے ہیں؟ جو چیز آسانی سے ہو سکتی ہے، جس میں آپ کا کم سے کم خرچ میں ہو سکتا ہے، ہاں آپ اپنی استطاعت کے مطابق لوگوں کو کھلائیے، آپ اپنی حیثیت کے مطابق کھلائیے، لیکن جہاں پہ آپ خرچ کو روک سکتے ہیں وہاں روکیے، جہاں پہ آپ ڈش 5 یا 10 ڈش میں کام چل سکتا ہے بہترین، وہاں آپ 50 ڈش کیوں دے رہے ہیں؟ تو یہ ساری چیزیں فضول خرچی میں آئے گا، اور فضول خرچی کو جب اللہ کہہ رہا ہے اخوان الشیاطین شیطان کا بھائی ہے، تو پھر اس کا حصر کیا ہوگا، اس کا معاملات کیا ہوگا؟ تو یہ ہمیں روکنا چاہیے۔ اور نماز جو ہے، عبادت جو ہے، قابل قبول تبھی ہے جب حلال رزق کے ساتھ ہو، اگر حرام رزق کے ساتھ ہو رہا ہو اور نماز کے ساتھ منکرات چل رہا ہو تو وہ ایکچولی نماز ہو نہیں رہی۔ قرآن میں آتا ہے ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، بے شک صلاۃ روکتی ہے کس سے؟ فحاشی سے اور منکرات سے، فحاشی کہتے ہیں عریانیت کو، زنا کو، اڈلٹری کو، اور منکرات سے سارے گناہ جس کو اللہ منع کرتا ہے، چوری مت کرو، دھوکہ مت دو، کم مت تولو، کم مت ناپو، ہر جو جس چیز سے اللہ منع کر رہا ہے اس منکرات سے، اگر وہ شخص 40 سال 50 سال ہو گئے نماز پڑھتے ہوئے اور تجارت میں دھوکہ چل رہا ہے اور سارے غلط کام چل رہے ہیں، تو ایکچولی وہ نماز ہو نہیں رہی ہے، وہ صرف اس کا ایک طرح سے اٹھک بیٹھک ہو رہا ہے، وہ نماز نہیں ہو رہی، وہ ایسی نماز قابل قبول نہیں ہے۔ حرام کا مال کھا کر کے ہماری کوئی عبادت قابل قبول نہیں ہے۔ بہت سارے ایسے بھی لوگ ہیں جنہوں نے خوب دولت کما لیا اور اس کے بعد جو ہے آرام سے بیٹھ گئے کہ بھائی اب تو ہم حج کرنے جا رہے ہیں اور اس کے بعد ہم کوئی غلط کام نہیں کریں گے، مطلب یہ دماغ میں بیٹھا ہوا کہ حج کر کے آئیں گے تو سارے گناہ معاف ہو جائے گا، اب ہم اللہ اللہ کریں گے، یعنی اس سے پہلے سارے جائز تھے، بھائی حج کر کے آئیں گے یا کوئی بھی جو آپ حدیثیں سنتے ہیں کہ ساری گناہ معاف ہو جائے گی، وہ سیئات معاف ہوتا ہے، کبیرہ گناہ معاف نہیں ہوتا۔ آپ نے کسی کو دھوکہ دیا، کسی کے 5 لاکھ مار لیے، کسی کو جھوٹ بول کے تجارت کیا، کسی کو غلط بتایا، کسی کو بات ہی چھپا دی، اور کسی کا حصہ کھا گئے، بہنوں کا حصہ کھا گئے، یہ سب کچھ بھی معاف نہیں ہوگا۔ اور یہ کرنے والے لوگ جو ہیں، منکرات کرنے والے لوگ جو ہیں، ان کی تو پھر وہ بائیں ہاتھ میں اعمال نامہ مل جائے گا اور ان کا سخت حساب ہوگا۔ تو ہمیں بچنا چاہیے ان سب چیزوں سے۔ وآخر الدعوانا والحمد للہ رب العالمین۔